बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वाच टाइम्स। मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नसीर। नाज़रीन, जहां रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें। हमारी स्पेशली दुआ है कि आप नौसरबाजों से भी बच के रहें। वाच टाइम्स के प्लेटफॉर्म से हम लम्हा बलम्हा जितने भी इन्वेस्टर्स हैं, जितने भी मजबूर मासूम पाकिस्तानी हैं, उनको आगाह करते रहे कि पाकिस्तान में कोई भी ऐसी वेबसाइट या कोई भी ऐसी कंपनी आती है जो आपको बड़े इनाम का, बड़े मुनाफे का लालच देगी, तो वो एक दिन स्कैम करेगी। लेकिन कई लोगों ने हमारी बात पे मनोअन अमल किया। कई लोग नौसरबाजों के झांसे में फंसे। बी फॉर यू का हाल देख लें। अब तो जो माजी का एक बहुत बड़ा लुटेरा था मलिक नवीद, उसने भी लास्ट होप नामी एक कंपनी बना लिया है। और मलिक नवीद गुज़िश्ता हफ्ते एक शादी पे गया और वहां पे हैरत अंगेज तौर पर वहां पे इस कदर कमीशन एजेंट आए थे कि मलिक नवीद ने उस शादी में, वो शादी भी मैं बताऊंगा कि किस बी फॉर यू के उस बड़े नौसरबाज की थी कि जो बैटरियों का काम करता था। फिर वो दुबई चला गया और अब अल्लाह जानता है क्या उस घराने की किस्मत जागेगी या डूबेगी कि वो बंदा जिसने शादी की और मलिक नवीद को मदऊ किया, और मलिक नवीद ने वहां पे दोबारा जितने भी कमीशन एजेंट आए थे उनको लास्ट होप के मुतल्लिक फायदे गिनवाना शुरू कर दिए। खैर, उसके ऊपर अलहदा प्रोग्राम करेंगे। मलिक नवीद के हवाले से एफआईए में भी एक बहुत बड़ी अपडेट आई है, वो भी आप तक आगाह करेंगे। लेकिन आज हम प्रोग्राम कर रहे हैं एम शॉपिंग वर्ल्ड के जो मालिक हैं वसीम अकरम की अहलिया उज़मा बुखारी। उज़मा बुखारी नाम है या उज़मा सादिक नाम है या मैडम उज़मा नाम है, इस मुतल्लिक हम कुछ कह नहीं सकते। लेकिन जो ये मैंने मुकदमा उठाया हुआ है, इस मुकदमे में उज़मा जो है, उज़मा सदीक उसका नाम इस मुकदमे में लिखा हुआ है, लेकिन दुख्तर मोहम्मद सदीक लिखा हुआ है। हमने अपने प्लेटफॉर्म से तमाम इन्वेस्टर्स को, तमाम कमीशन एजेंटों को ये बावर करवाया था कि उज़मा ने वसीम अकरम से शादी कर ली है। आज उज़मा सदीक यानी कि मैडम उज़मा, या वो उज़मा जो लोगों को ट्रेडिंग का झांसा देती थी, या वो उज़मा जो लोगों को इंपोर्ट एक्सपोर्ट का झांसा देती थी, या वो उज़मा जो लोगों को कंसल्टेंसी का झांसा देती थी, या वो उज़मा जो लोगों को आईफोन का झांसा देती थी, या वो उज़मा जो लोगों के पैसे डबल करके देती थी, वो गिरफ्तार हो चुकी है। अभी सिर्फ उसके खिलाफ एक मुकदमा दर्ज हुआ है, उसके खिलाफ 4 से 5 और मुकदमात भी दर्ज होने हैं। इस्लामाबाद के मुख्तलिफ थानों में उसके खिलाफ दरखास्तें दी जा चुकी हैं। लेकिन आज एक चीज देख के मुझे बड़ी हैरत हुई, मैं खुद शशदर भी रहा कि एक वो नौसरबाज खातून है, वो खातून होने का फायदा भी उठाती रही। लेकिन जब वो गिरफ्तार होती है तो पाकिस्तान के बड़े बड़े कमीशन एजेंट, जिनमें कुछ ऐसे नामवर हैं कि जिन जो डबल पैसे करके देते थे, उन्होंने भी हाल ही में स्कैम किया। एक वो सूबेदार शख्स, यानी कि सूबेदार उसका नाम मैं जहन से निकल गया है, वो सूबेदार भी उज़मा को बचाने के लिए थाना खन्ना में आया हुआ था। उज़मा की गिरफ्तारी कैसे हुई, ये बहुत ही मुज़ायका खेज भी है। लेकिन जब किसी भी मुलजिम के खिलाफ पुलिस मुकदमा दर्ज करती है तो मुलजिम जितना मर्जी शातिर हो, एक ना एक दिन उसने कानून की गिरफ्त में आना होता है। उज़मा सदीक के हवाले से, क्योंकि उज़मा सदीक के खामन वसीम अकरम ने हमारे पे केस किया था, अल्हम्दुलिल्लाह वो केस भी हम जीत गए। अब उज़मा सदीक का खामन दुबई में बैठ के पाकिस्तानी अवाम के पैसों से अय्याशी मार रहा है। लेकिन दीगर कई भी बातें हैं। मैं आपको सिर्फ थाने खन्ने के हवाले से जो मुकदमा दर्ज है उस मुकदमे के मतन में बताऊंगा। ये 997/22 मुकदमा है और ये 17 नवंबर 2022 यानी कि इसी साल गुज़िश्ता माह थाना खन्ना में दर्ज होता है। गुलाम फरीदुद्दीन है जो गोरी टाउन के रिहायशी हैं। वो इस मुकदमे के मतन में ये लिखते हैं कि मैं गोरी टाउन का रिहायशी हूँ और पाइप का कारखाना है, अरसा 15 साल से चला रहा हूं पाइप का कारखाना। लेकिन इंसान लालच और हवस का पुजारी है। जब तक लालची जिंदा है, ठगबाज नौसरबाज कभी भूखा नहीं मरेगा, ये आपको अच्छे तरीके से पता है। वो मुद्दई मुकदमा जो है गुलाम फरीदुद्दीन, वो कहते हैं मेरी उज़मा सदीक दुख्तर मोहम्मद सदीक से करीबी घरेलू ताल्लुकात थे। जिस शख्स के उज़मा सदीक के साथ घरेलू ताल्लुकात थे, उस शख्स को यह भी मालूम होगा कि उज़मा सदीक ने वसीम अकरम से शादी की है। ये वसीम अकरम क्रिकेटर नहीं है, बल्कि ये वसीम अकरम एक नौसरबाज है जिसने पाकिस्तान में फ्रॉड किया, पाकिस्तानी अवाम को लूटा और अब दुबई भाग चुका है। उज़मा सदीक ने मुझे कहा कि मैं घर लेना चाहती हूँ और अपने कारोबार में कुछ रकम लगाना चाहती हूँ। 1.5 करोड़ तकरीबन 1,05,00,000 या 1,50,00,000 इस तरह की रकम वो कहता है मैंने दी है। और 33 लाख रुपए का उज़मा सदीक ने मुझे वापसी का एक चेक दिया। ये एक चेक है,
اس کے علاوہ دیگر کئی چیک ہے، اس پہ عظمیٰ صدیق کے خلاف مقدمہ درج ہوتا ہے، پولیس مقدمہ درج کرتی ہے۔ آپ کو چیک ڈسآنر کے مقدمے کے حوالے سے ناظرین بتا دوں کہ چیک ڈسآنر کا جو مقدمہ ہوتا ہے اس کی باقاعدہ ایس او پی بنتی ہے۔ ایس او پی کیسے بنتی ہے؟ جب آپ تھانے درخواست دیتے ہیں، وہ درخواست ایس ایس پی کو جاتی ہے، ایس ایس پی سے ہوتے ہوئے ایس پی، ایس پی سے ہوتے ہوئے ڈی ایس پی، ڈی ایس پی سے ہوتے ہوئے ایس ایچ او کے پاس واپس آتی ہے، پھر اس کے اوپر آرڈر ہوتا ہے مقدمہ درج کرنے کا۔ عظمیٰ صدیق آج بھی کھننے کی حدود میں کھنہ پل کے مقام پر کچھ غریبوں کو اس نے بلایا تھا کہ آؤ میں آپ سے ٹریڈنگ کرواتی ہوں، آؤ میری جیب خالی ہو چکی ہے، میرا خزانہ خالی ہو چکا ہے، میں نے آپ کو لوٹنا ہے۔ وہ وہاں پہ چکنی چپڑی باتیں کر رہی تھی کہ اسی دوران پولیس وہاں پہ ریڈ کرتی ہے اور عظمیٰ صدیق صاحبہ یعنی کہ میڈم ہیں، یہ وہاں پہ گرفتار ہوتی ہیں۔ جب ان کو تھانے لایا جاتا ہے تو میں بوجہ مصروفیات میں جا نہیں سکتا، لیکن میری ٹیم وہاں پہ جاتی ہے تو عظمیٰ صدیق پہلے بہت باتیں کرتی ہے، لیکن جب میری ٹیم کے ممبر نے وہاں پہ کچھ باتیں کی تو پھر عظمیٰ صدیق کو وہاں پہ اس نے تھانے میں یہ باور کروایا کہ میں وسیم اکرم سے خلا لے رہی ہوں، آپ وسیم اکرم کو پیسوں کے لیے فون مت کریں۔ اٹ مینس کہ عظمیٰ صدیق اب یہ تسلیم کرتی ہے کہ اس نے وسیم اکرم سے نکاح کیا ہے۔ نکاح کہاں پہ ہوا، نکاح نامہ بھی انشاءاللہ ہم چلائیں گے، لیکن یہ بھی صرف ایک مقدمہ ہے، 4 سے 5 مقدمات اور درج ہونے ہیں۔ عظمیٰ صدیق یہ ایک وہ میڈم ہے کہ جو کبھی کہتی تھی میں G9 میں رہتی ہوں، جو کبھی کہتی تھی میں G10 میں رہتی ہوں، بعد ازاں معلوم ہوتا ہے کہ وہ 6 روڈ کے ایک ہاسٹل میں رہتی ہے۔ اس ہاسٹل میں وہاں پہ جو بچیاں رہتی ہیں جو دور دراز کے علاقوں سے یہاں پہ تعلیم حاصل کرنے کے لیے آتی ہیں، ان کو بھی عظمیٰ صدیق نے لالچ کا جھانسا دے کر ان کی رقم بھی ہڑپ کی ہے۔ اور بعد ازاں ایک مقام ایسا آیا کہ عظمیٰ صدیق اس ہاسٹل کا رینٹ دیے بغیر وہاں سے رفو چکر ہو گئی۔ یہ ہمیں ہاسٹل کی ایک وارڈن نے بتایا، لیکن اور بہت سی باتیں ہیں۔ عظمیٰ صدیق گرفتار ہو گئی ہے، انشاءاللہ اگلا نمبر ملک نوید کا آنے والا ہے۔ ایف آئی اے میں اس حوالے سے آپ کو بتا دیں کہ ایف آئی اے نے نوٹسز سرو کر دیے ہیں ملک نوید کو، کیونکہ ملک نوید لاسٹ ہوپ کے نام پر عوام کو بڑے انعام کا، بڑی گاڑیوں کا، بڑے اور اچھے سیل فونز کا اور اس کے ساتھ ساتھ اب جگہ کا بھی لالچ دے رہا ہے کہ ہم آپ کو آج کل آپ کو ناظرین بتا دیں کہ ایک شخص مرتا ہے تو اس کی تدفین پہ 40 سے 50 ہزار روپیہ خرچہ آتا ہے، لیکن ملک نوید وہ شخصیت ہے پاکستان کی جو کہتی ہے کہ آپ 2 لاکھ روپے انویسٹمنٹ کریں تو ملک نوید آپ کو پلاٹ دے گا۔ پلاٹ کہاں پہ ہوگا؟ کیا شہر خاموشہ میں ہوگا یا آسمان پہ ہوگا یا ہواؤں میں ہوگا؟ زمین میں ایسا کوئی پلاٹ نہیں ہے سوائے موت کے کہ آپ کو 50 ہزار روپے کی قبر نصیب ہو، 2 لاکھ روپے میں پلاٹ کو ہی نہیں دیتا۔ ملک نوید کے حوالے سے کچھ اور اپڈیٹ ہے وہ بھی آپ تک پہنچائیں گے۔ عظمیٰ صدیق میڈم، عظمیٰ صدیق صاحبہ گرفتار ہو چکی ہیں، سرکاری مہمان بن چکی ہیں، کیونکہ ہم پٹھاری لوگ حرف عام میں کہتے ہیں کہ وہ بڑے گھر سے ہو کے آیا ہے۔ ایک بڑا گھر وہ ہے کہ جس کو اللہ توفیق دیتا ہے، یا ایک بڑا گھر وہ ہے جس کو اللہ پاک اپنے در پہ بلاتا ہے، لیکن یہ عظمیٰ صدیق صاحبہ بڑے گھر، اس گھر جہاں پہ بڑے بڑے کرمنلز، بڑے بڑے مائنڈ سیٹ کے کرمنلز بیٹھے ہوتے ہیں، اس گھر کی درشن کر کے آئے گی۔ کل اسلام آباد کی مقامی عدالت میں عظمیٰ صدیق صاحبہ کو پیش کیا جائے گا، پولیس ان کے جوڈیشل ریمانڈ کی استدعا کرے گی۔ خاتون ہے، خاتون سے کیونکہ چیک ڈسآنر کا کیس ہے، کوئی برامدگی کا کیس نہیں ہے، پولیس جسمانی ریمانڈ نہیں لے گی۔ کل وہ اڈیالہ جیل جا کے وہاں پہ در و دیوار دیکھیں گی، اڈیالہ جیل کی زندگی دیکھیں گی کہ کیسے گزرتی ہے، اور دیگر جو مقدمات ہیں اس پر بھی آپ کو آگاہ کریں گے۔ تب تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔